जेल से बाहर निकल सकेंगे, क्या उनकी आखिरी केस में भी सज़ा मुअत्तल हो जाएगी या नहीं। क्योंकि आज है 27 जून और आज के रोज़ 3 बजे महफूज फ़ैसला सुनाना है जनाब जस्टिस मजूका साहब ने, और जज साहब ने ये फ़ैसला महफूज किया था 2 रोज़ कबल, और 27 जून 3 बजे उन्होंने कहा था कि ये फ़ैसला वो सुनाएंगे। तो क्या इस फैसले के बाद, क्योंकि ये आखिरी केस है बज़ाहिर जिसमें इमरान खान साहब गिरफ़्तार हैं, बुशरा बीबी साहिबा गिरफ़्तार हैं, तो क्या उनकी रिहाई होने जा रही है, इसके ऊपर हर कोई सोच भी रहा है। लेकिन ये मैं आपको बता दूं कि हालांकि मैंने कोई सर्वे कंडक्ट नहीं किया, लेकिन जितने लोगों से मेरी बात होती है, मीडिया में भी जो एक तासुर है, उसके वजह से सब में से तकरीबन आप समझ लें कि 90% लोगों को इस बात का यकीन है कि इमरान खान साहब इस आखिरी केस में भी सज़ा मुअत्तल होने की सूरत में भी रिहा नहीं होंगे। और उसकी वजह बड़ी साफ़ है, क्योंकि सबको पता है कि यहाँ पर आइन, अदालत, कानून सब कुछ कितना बेबस है और कैसे इसको इस्तेमाल किया जाता है। तो सबको पता है कि अव्वल तो अगर ये केस मेरिट पर देखा जाए तो बनाया ही नहीं जा सकता था, बन गया तो इसमें सज़ा सुनाई ही नहीं जा सकती थी, सुनाई गई तो वो सज़ा ठहर ही नहीं सकती थी, लेकिन ठहरी। और उसके बाद हमने देखा 3 महीने उस केस के ऊपर फिर सज़ा के ऊपर सारा समातें भी हुई, सारा केस दोबारा सुना गया, और उसके बाद ऐन फैसले वाले दिन फिर जज साहब ने फैसला सुनाने से इनकार कर दिया, और अब नए सिरे से नए जज ने फिर से ये केस सुन लिया। तो ना तो ये केस किसी सूरत यहाँ तक पहुँचना चाहिए था, लेकिन शर्मनाक बात है कि पहुँचा है। और अब इस केस के ऊपर मज़ीद अगर आप इसको लटकाएंगे तो 1 महीना मज़ीद लटका लेंगे। हो सकता है अगर यहाँ पे भी आप सज़ा दे दें तो हाई कोर्ट में उड़ जाएगी। अल्टीमेट तो इसका मुक़द्दर यही है कि ये केस ख़त्म होना है। हाँ, इसमें आपने अपने सर में कितनी खाक डालनी है, अपने लिए कितनी बद्दुआएँ लेनी हैं, अपने लिए कितनी गलाज़त समेटनी है, और अपनी बीवियों के बारे में और अपनी फैमिली के बारे में आपने कितनी मज़ीद लान तान सुननी है, और उनके ऊपर आपने कितनी गलाज़त फिकवानी है लोगों से, ये अब केस बनाने वालों की अपनी चॉइस है। जो इसको सपोर्ट करते हैं ये उनकी भी चॉइस है, और जो इसके सहूलतकार हैं ये उनकी भी चॉइस है। अल्टीमेटली तो ये केस ख़त्म होना है, लेकिन जितनी देर आप लंबा इसको रखेंगे उतनी देर आपके ऊपर इसकी नहूसत का साया मंडलाता रहेगा, और ये आपके आगे आता जाएगा। इसका जो कुछ किया हुआ आपका इसमें पूरा एक बहतान लगाने से लेकर जो जो इसमें आपने कुछ किया है खिलाफे शरीयत, या जो आपने इसमें किसी की इज़्ज़त के साथ खिलवाड़ किया है, वो सब आपके सामने आना ही आना है। तो ये अब आपकी अपनी चॉइस है। बहरहाल अब कहने को ये केस की जो समात है, अब इस पर मैं अपना पहले वर्जन दे चुकी हूँ। मुख्तसरन बस इतना कहूँगी कि मेरे नज़दीक शायद ये सज़ा मुअत्तल ना हो अव्वल, क्योंकि इसमें जज साहब कहेंगे कि जी वैसे भी 1 महीने के अंदर केस की बरियत के ऊपर या मेरिट के ऊपर फ़ैसला सुनाना ही है, तो इस वजह से हम अभी सज़ा मुअत्तल नहीं कर रहे। तो एक तो ये चॉइस है। दूसरी चॉइस ये है कि अगर सज़ा मुअत्तल हो जाती है तो उस सूरत में इमरान खान साहब को किसी और केस में गिरफ़्तार किया जा सकता है, और उसमें हो सकता है अभी कल ही किसी बात पे एकदम इंकशाफ हो के ओहो इमरान खान के वकला को तो पता ही नहीं चला और ना ही डिक्लेयर किया गया, लेकिन इमरान खान तो फ़लाँ 9 मई के केस में गिरफ़्तार भी हैं तो ये पहले से भी गिरफ़्तारी डल चुकी हो, तो कोई इसमें मेरे लिए हैरत अंगेज़ बात नहीं होगी। लेकिन इस सारी तनाजुर के बाद मैं ये ज़रूर समझती हूँ कि अभी फ़िल वक्त अगर ये रिहाई रुक भी जाती है इनके ओछे हथकंडों से, तो उसके बावजूद भी अल्टीमेटली इमरान खान की रिहाई के हवाले से अब एक प्रेशर नेशनली भी है और इंटरनेशनली भी है। इस बात को इस्टेब्लिशमेंट भी समझती है और उनके ऊपर दबाव है, ये मैं आपको बता दूँ। उसकी वजह ये है कि जो मुल्क के अंदर भी एक परसेप्शन डेवलप हो चुकी है, वो ये कि इमरान खान के ऊपर ये तमाम केसेस झूठे थे जो एक एक करके उड़ गए, और अब आखिरी केस है वो उड़ने वाला है। और अगर आप मज़ीद कोई केस बनाने का इरादा रखते हैं तो वो साफ साफ आपकी बदनीयती नज़र आती है हुकूमत की कि भाई अब आप इसका मतलब है, क्योंकि वो तो मुंह से कह रहे हैं ना कि हम सिर्फ अंदर रखने की खातिर कहीं से भी केस ढूंढ लेंगे, तो अब तो बात खुल के सामने आ गई, अब कोई ढकी छुपी बात तो है नहीं है। तो इस वजह से अब जाहिर है लॉयर्स जो हैं वो भी आपको नज़र आ रहा है कि बेचैन हो रहे हैं। आज इम्पॉर्टेंट था उनका निकलना बाहर सड़क के ऊपर इतनी गर्मी में, और फिर आगे उन्होंने इस बात का
ظاہر کیا اظہار کہ جناب آپ کس چکر میں. آج ربیہ باجوہ صاحبہ نے جو گفتگو کی ہے بہت امپورٹنٹ. وکیل رہنما ربیہ باجوہ صاحبہ نے کہا ہے کہ یہ کیا آپ ہم سن رہے ہیں کہ جی ایکسٹینشن مل جائے گی قاضی صاحب کو, ایکسٹینشن مل جائے گی عاصم منیر کو. کیوں مل جائے گی, کیسے مل جائے گی, اتنی آسانی سے مل جائے گی, کیسے ہوگا یہ سب؟ تو ہم اس کے اوپر پوری تحریک چلائیں گے, کسی کو کوئی ایکسٹینشن نہیں ملنی چاہیے. تو بڑا انہوں نے واضح موقف لیا. تو آپ یہ رہائی نہ کریں, آپ لوگوں کو پے در پہ گرفتار کریں, آئین اور قانون کا مذاق بنوا لیں دنیا میں, انسانی حقوق کی پامالیاں کریں اور اس کے بعد آپ اپنے عہدے لمبے کریں. تو اس کے اوپر جو ہے اب ایک لمٹ تک چیزیں چل سکتی ہیں, اس کے بعد ظاہر ہے کہیں نہ کہیں ایک لاوا جو پک رہا ہوتا ہے وہ پھٹتا ہے. تو اب یہاں پر ہمیں نظر آ رہا ہے کہ یہ چیز ہو رہی ہے. سیاسی جماعتوں میں بے چینی ہمیں نظر آ رہی ہے. عمران خان صاحب کی رہائی کے معاملات اور یہ سب چیزیں یہ سب آپس میں انٹر لنکڈ ہیں. اور پھر اس کے بعد بین الاقوامی پریشر, میں پھر بار بار اس کا ذکر کر رہی ہوں. یہ بین الاقوامی پریشر ہی ہے کہ آج شہباز شریف صاحب کو بھلے ڈھونگ ہی وہ کرتے ہیں, ڈھونگ ہی صحیح, لیکن انہیں جانا پڑا, ہاتھ ملانا پڑا. انہوں نے جا کے اسد کیسر صاحب سے, جو اپوزیشن پہ لوگ بینچز پہ بیٹھے ہوئے تھے, ان کے ساتھ جا کے ہاتھ ملایا. اب اس کے اوپر دو طرح کی بات ہو رہی ہے. پہلی چیز یہ ہو رہی ہے کہ جی واہ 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 شہباز شریف صاحب نے بڑا زبردست جیسچر دیا, جی جا کے ہاتھ ملایا. شہباز شریف صاحب کا یہ جو جیسچر ہے نا, یہ صرف ایک ڈھونگ ہے. کیوں؟ کیونکہ جب آپ کو ادھر سے چائنا نے ایک تبکی لگائی کہ جاؤ جا کے اپنے معاملات سیٹل کرو, ادھر سے آپ کو امریکہ آنکھیں دکھا رہا ہے کہ سارا تمہارا الیکشن بریکڈ ہے, ادھر سے آپ کے دوسرے دوست ممالک یہ کہتے ہیں کہ ہم تمہاری کیا مدد کریں, پہلے اپنے جا کے ملک کے حالات ٹھیک کرو. تو آپ کے اوپر الٹیمیٹلی ایک پریشر آ گیا. آپ کو مجبوراً سب یہ کہہ رہے ہیں کہ جاؤ جا کے مذاکرات کرو, اپنے معاملات حل کرو. تو آپ کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے. آپ کو اس مشکل سے عمران خان ہی نکال سکتا ہے مذاکرات کے ذریعے. اگر اپوزیشن کے ساتھ آپ کے مذاکرات ہوں گے تو آپ کا سروائیول ہے. تو شہباز شریف صاحب جو آج اتنے چیمپئن بن رہے تھے, وہ کوئی نیتاً اتنے اچھے نہیں ہیں, اور نہ نیتاً پی ایم ایل این کو یہ سوٹ کرتا ہے کہ وہ جا کے پی ٹی آئی کے ساتھ بات چیت کر کے ان کو مشکل سے نکالے, کیونکہ ان کو مشکل سے نکالے گی تو خود مشکل میں جائے گی. اب پرابلم ان کے لیے یہ آ گیا کہ ان کو مشکل سے نہ بھی نکالے تو خود پھر بھی مشکل میں ہی ہے. تو اصل میں مشکل پھر پی ایم ایل این کے لیے ہے کہ جو اگر پی ٹی آئی سے بات کرتی ہے تو اس کا مسئلہ شروع ہو جاتا ہے, اور اگر اس سے بات نہیں کرتی تو ان کے سروائیول کے لیے پرابلم ہے, کیونکہ پھر آپ سے معاشی معاملات سنبھالے نہیں جائیں گے, کیونکہ آپ کے باقی جو دوست ملک ہیں وہ آپ کو ہیلپ آؤٹ نہیں کریں گے. تو آج یہ انہوں نے دو وجوہات کی بنا پر ڈھونگ رچایا تھا. ایک تو ذرا اپنی واہ کروانے کے لیے کہ جی ہم بڑے عالی ظرف ہیں, اچھا جی آئیں آپ کو عمران خان کے حوالے سے ان کو جیل میں اگر کوئی سہولت کم ہے, کوئی تکلیف ہے تو ہم سے بات کریں, اور پھر ہم بتائیں سب کو کہ ہم کتنے مہان ہیں, دیکھیے ہم نے تو اے سی لگوا دیا, دیکھیے ہم نے تو انہیں بہتر روم میں شفٹ کرا دیا, ہم کتنے مہان ہیں. یہ بالکل اس طرح کی بات ہے کہ جیسے کوئی شخص آپ کو خوب مارے, آپ کے ساتھ ناجائز طریقے سے تشدد کرے, اور پھر اس کے بعد لا کے آپ کو کہے کہ یہ لو جی ہم آپ کے لیے یہ ایک مرہم بھی لے آئے ہیں, لگا لو. تو اس مرہم کے لیے آپ کو تھینک یو بولا جائے کہ واہ کتنے عالی ظرف ہیں آپ, لیکن یہ نہ پوچھا جائے کہ آپ نے تشدد ہی کیوں کیا, آپ نے مارا پیٹائی کیوں, آپ نے زیادتی کیوں کی. تو آپ لوگ جھوٹے کیس بنوا کے اور اس لیول پر گرے ہوئے ہیں کہ اس بندے کو آپ نے کہاں پر کیسے حالات میں رکھا ہوا ہے, اور اب آپ ان کو یہ آفر کر رہے ہیں کہ جیل میں تو ہم تمہیں جھوٹے مقدمات میں رکھیں گے, بلکہ ہم اور بھی تیار کر رہے ہیں, لیکن ہم دیکھو کتنے مہان لوگ ہیں, ہم تم سے پوچھ رہے ہیں کہ جیل میں تمہیں کون سی سہولت چاہیے. اور یہ اتنے کم ظرف ہیں کہ اگر کل کلا کو یہ آپ کو کوئی ایک آدھا اے سی لگوا دیں یا کوئی بالفرض کوئی سہولت بہتر دے بھی دیں, تو پھر یہ صرف اس لیے کریں گے کہ تاکہ اس کے بعد یہ احسان جتلائیں کہ جناب دیکھو ہم نے تو یہ کر دیا, ہم تو اتنے مہان ہیں, ہم تو اتنے مہان ہیں. حالانکہ سچی بات یہ کہ عمران خان جب وزیر اعظم تھے تو آپ کے کمروں میں اے سی لگے ہوئے تھے, نواز شریف صاحب کے کمرے میں اے سی لگا ہوا تھا, آپ تو ابھی پوچھتے پھر رہے ہیں. تو یہ ان کا جو سارا ڈرامہ ہے بیسیکلی وہ یہ ہے. تو شہباز شریف صاحب یہ ڈرامہ بھی اپنی مرضی سے نہیں کر رہے, یہ ڈرامہ بھی انہیں کرنے پہ مجبور کیا گیا ہے, تو وہ یہ ڈرامہ بھی کر رہے ہیں. ایون
उधर पीटीआई वाले भी फौरन डंडे उठा के अपनी क़यादत के ऊपर खड़े हो जाते हैं, हाथ क्यों मिलाया, ये वो उफ अल्लाह बला बला, जैसे पता नहीं कोई उनके कदमों में बैठ गए हैं, क्या हो गया। भाई एक बंदा उठ के आया है, आके उसने हाथ आगे किया है तो आप ज़ाहिर है हाथ मिला ही लेंगे। अब अगर आप हाथ ना मिलाते बिलफर्ज तो आप क्या करते, क्या थप्पड़ मार देते उनको, मुंह उधर कर लेते। आप उसके अलावा जो भी कुछ करते तो सारा बर्डन आपके ऊपर आता कि भाई ये देखें, हम तो पहले से ही कहते हैं कि इनको तमीज़ ही नहीं है, ये इतने बद तहजीब लोग हैं, इनके हाथ मिलाने के लिए हाथ आगे बढ़ाओ तो ये हाथ नहीं मिलाते, ये हैं ही ये वो वगैरह वगैरह, बद अखलाक और सब। वो पहले भी सुनते हैं वो, और उनके ऊपर यही बात आनी थी। तो जाहिर है आप एक जगह पे एक छत के नीचे बैठे हैं, अगर उठ के आए गया हाथ आगे कर ही दे तो आप मिला ही लेते हैं। तो ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं, हाथ मिलाने से क्या हो जाता है जनाब। तो अब ये फजूल में पीटीआई वाले भी इमोशंस की कोई ना सातवें आसमान पर होते हैं हर वक्त, जो किसी को इनके ख्याल से ना बस जीना नहीं चाहिए उनको हर वक्त गिच्ची से पकड़ के रखते हैं, ये इनकी हालत है। लेकिन इस तरह की चीज़ें ये मैच्योरिटी का सबूत नहीं होती। हर वक्त आप किसी भी तहरीक में हो, आप जिस तरह भी गुजर रहे हो मामलात से, तो हर वक्त आप इमोशंस के साथ फैसले नहीं करते। आपको अपनी अक्ल को भी इस्तेमाल करना चाहिए और हर वक्त हवा के घोड़े पे सवार नहीं रहना चाहिए। फेजेस होते हैं, कभी आप होता है ऐसा कि आपका जोश जज्बा, आप किसी चीज़ को नहीं देखते कॉज की राह में, और किसी वक्त ऐसी भी सिचुएशन होती है कि आपको ज़रा अपने आप को, अपने गुस्से को, अपने जज्बात को कंट्रोल भी करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर बहरहाल इसी तरह के मामला आते हैं। अब जी इस बात पे आ जाते हैं कि जो मैंने शुरू में बात की कि सुबह का जो दिन है, और हाँ ये मैं बात कर दूं कि जी जिस तरह मैंने कहा कि दबाव है, और दबाव ये सिर्फ हुकूमत पे नहीं है, ये इस्टेब्लिशमेंट पर भी है। और उसकी वजह ये है कि अब आप देख रहे हैं कि एक तो ज़ाहिर है जो बैरूनी आपको एक आवाज़ आ रही है उसको सुनना पड़ रहा है, और दूसरा अंदर अब क्या हो रहा है। अभी शेख रशीद बोले हैं, ठीक है, उन्होंने आपको कुछ कहानी सुनाई है। अभी फवाद चौधरी बोले, वो कुछ बता रहे हैं। अभी जुनेद अकबर बोले हैं असम्बली में, उन्होंने आपको अपनी कहानी सुनाई है। शहरयार आफरीदी बोले हैं, वो बता रहे हैं कि उनके घर वालों के साथ क्या हुआ। इसी तरीके से थोड़ी बहुत गुफ्तगू कहीं अबरार ने की है, या कोई इस तरह की गुफ्तगू जो है आपको शेख वकास अकरम करते नज़र आते हैं। तो ये सारी जो कहानियाँ हैं ये खुलनी तो हैं। और अमजद शुएब साहब ने भी बात की है, और भी जो आपके मुख्तलिफ लोग हैं, साबिर शाकिर साहब, एक मैं उनका क्लिप देख रही थी, वो बता रहे थे उनको किस तरह से धमकाया गया। तो ये कहानियाँ जो कुछ आपने 2 सालों में किया है ये खुलनी तो हैं। अभी कुछ लोग बोलेंगे, कुछ 6 महीने बाद बोलेंगे, कुछ 1 साल बाद बोलेंगे, लेकिन बोलेंगे तो सभी, सब बताएंगे उनके साथ क्या हुआ। और डरे उस वक्त से। मैं तो ये सोच रही हूँ कि अभी तो ये वो लोग हैं जिनको यकीनन इनको भी बहुत कुछ बर्दाश्त करना पड़ा, लेकिन आप अंदाज़ा लगाएं कि जिस दिन सदाकत अब्बासी बोलेगा कि उसके साथ क्या बीती, जिस दिन बोलेगा आपका उस्मान डार कि वो किस कर्ब से गुजरा, तो क्या होगा अगर उसने अपनी कहानी सुनाई। जिस दिन बोलेगा इमरान रियाज खान, उसको कौन चुप कराएगा, उसकी बातों का जवाब कौन देगा। अभी तो हमने आजम सवाती को रोते देखा है, हमने शहबाज गिल की स्टोरी सुनी है। ये सब अपनी अपनी शर्मो हया बेचारों ने एक साइड पे रखी, रो रो के सुना दिया किस्सा अपना, किस तरह नंगा किए गए, करंट लगाए गए, वीडियोस बनाई गई, भिजवाई गई, मारा पीटा गया, सब कुछ। जिस दिन इन लोगों ने मुंह खोले, जिस दिन इन लोगों ने मुंह खोले तो बाकी करोड़ों लोगों के मुंह कौन बंद करेगा। जिस दिन इन्होंने आपके चेहरों से निकाब उतारे तो आप अपने घरों से बाहर कैसे निकलेंगे। ये किसी ने सोचा है कि ये कब तक किस तरह चलेगा। कभी ना कभी तो सबको जाना है। तो जब आपको जाना है तो फिर ये लोग अगर बोलेंगे तो आप किधर खड़ा करके जा रहे हैं इस मुल्क को। ये है असल प्रॉब्लम।
یہ ہے وہ دباؤ، یہ ہے وہ خوف جو اس وقت طاری ہے سب کے اوپر. کس کس کا منہ بند کریں گے؟ کوئی ایک دو ہوتے تو کوئی بات ختم ہو جاتی. کس کس کا منہ بند کریں گے آپ؟ کتنی کہانیاں، ہر گھر کی کہانیاں، ہزاروں لوگوں کی کہانیاں. کس کس کو آپ چپ کروائیں گے کہ نہ بولو کہ تمہارے ساتھ کیا؟ ابھی یہ تو جیلوں میں جو بیچارے ابھی اپنی پیشیاں بھگت رہے ہیں، ابھی تو وہ انڈر ٹرائل ہیں تو وہ چپ ہیں. یہ جو ملٹری تحویل میں یہ باہر آئیں گے، یہ کہانیاں سنائیں گے. تو بہرحال آج فواد چودھری نے کہانی سنائی ہے، اس پہ بات ہو رہی ہے، پھر کل اور لوگ سنائیں گے، تو یہ تو ہوگا. اور یہی وہ چیز ہے. میں تو اس چیز سے خوف زدہ ہوں کہ یہ ہم اپنے ملک کو کہاں لے آئیں کہ ہم ایک دوسرے سے شرمندہ ہیں. اسٹیبلشمنٹ، سیاستدان، عدلیہ، میڈیا، پولیس، سیاسی کارکن، کیا ہوا ہے ہمارے ملک میں پچھلے 2 سالوں میں، کیا غدر مچا ہے. یہ ہے. اور اس کا سارا نزلہ گرا عوام کے اوپر. عام لوگ جن کا ان چیزوں سے کوئی تعلق بھی نہیں، جو بیچارے صبح اٹھتے ہیں روزی روٹی کے لیے، اور جس انداز سے وہ بیچارے حق حلال کما کے کوئی اپنے جسم اور روح کا رشتہ جوڑے ہوئے ہیں، آج ان کو میں نے روتے دیکھا. آپ یقین کریں، میں کچھ دیر کے لیے تھوڑی باہر نکلی، میں تکلیف میں تھی. لوگ بجلی کے بلوں سے اس قدر پریشان ہیں، اس قدر پریشان ہیں، میں آپ کو بتا نہیں سکتی. اس مہینے کے جو بل آئے ہیں اس نے لٹرلی چیخیں نکلوا دی لوگوں کی. اور لوگ جھولیاں اٹھا کے لعنتیں بھیج رہے ہیں، بد دعائیں دے رہے ہیں پورے حکمران طبقے کے اوپر. یہ جو آئے تھے جناب 200 یونٹ فری بجلی، 300 یونٹ فری بجلی، وہ 16-17 روپے کا یونٹ، 18 روپے کا یونٹ ان کو مہنگا لگتا تھا بے شرم لوگوں کو. یہ حالت. میرے مرحوم بھائی کے گھر 80,000 کا بل آیا ہے، 80,000 کا، اور وہ اکیلا وہاں پہ کمانے والا تھا. تو یہ صورتحال ان لوگوں نے پیدا کر دی ہے. میں تو ان کی بات نہیں کرتی، اللہ ان کا پورا کرنے والا ہے، لیکن میں یہ سوچتی ہوں کہ کتنے ایسے گھر ہیں جو آج 30-30 35-35 ہزار روپیہ بل لے کے ایک دوسرے کے چہرے دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیسے ہم نے بھرنا ہے. گرمی میں لوگ مر رہے ہیں، برداشت نہیں ہو رہی گرمی، لیکن پنکھا چلانے سے خوف زدہ ہیں کہ بل کیسے دیں گے. ان بے شرم حکمرانوں کو اپنی نہ موت یاد ہے، نہ ان لوگوں کو ذرا سا شرم ہے، کوئی حیا ہے، کچھ نہیں ہے. اپنے ان کے للے تللے پورے ہیں. ان کے گھروں میں بجلی کے فری یونٹ ہیں، ان کے گھروں میں، ان کے ملازمین کے گھروں میں بجلی کے فری یونٹ ہیں، بڑے بڑے افسران کے گھروں میں بجلی کے فری یونٹ ہیں. لاکھوں کی تنخواہیں ہیں، کروڑوں کی ان کی کرپشنیں ہیں، اور اس کے اوپر پھر بجلی کے فری یونٹ ہیں. اور جو عام بندہ ہے، جو بیچارہ تنخواہ پہ بھی ٹیکس کٹواتا ہے، پھر اس کے بعد اس نے ہر چیز جو خریدنی ہے اس کے اوپر بھی ٹیکس دینا ہے، اس کو بجلی کا کوئی فری یونٹ نہیں، اس کو ہر یونٹ پہلے سے مہنگا پڑ رہا ہے. اور آپ یقین کریں کہ مجھے آگے اگلے 1-2 مہینوں میں حالات واقعتاً خوفناک نظر آ رہے ہیں کہ یہ کس طرف معاملات جائیں گے. کون ان لوگوں کو روکے گا؟ کیا بنے گا ان کا؟ بہرحال بات پھر تھوڑی کہیں نکل جاتی ہے، لیکن کہنے کا مقصد وہی ہے کہ جو آپ کے یہ سارے معاملات ہیں اس میں نظر یہی آ رہا ہے کہ آگے اگر آپ نے چیزوں کو بہتر کرنا ہے تو تھوڑا سا آپ کو اب وقت آ گیا ہے کہ پیچھے ہٹنا پڑے گا، اور اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے، کیونکہ آپ لوگوں کا سروائیول جو ہے وہ مزید اب نظر نہیں آ رہا. آپ آئین کو توڑیں، آپ قانون کو مروڑیں، آپ کچھ بھی کریں، بظاہر ایسا لگتا ہے کہ جو اس وقت ملک آپ نے جس نہج پہ پہنچا دیا ہے، اس میں آپ لوگوں نے خود کو ذلیل کیا ہے، اپنے اداروں کو ذلیل کیا ہے، عوام کو ذلیل کیا ہے، سیاستدانوں کو ذلیل کیا ہے. ہر ایک کو ذلیل کر کے آپ کے ہاتھ میں ذلالت کے سوا کچھ نہیں آیا، اور اسی ذلالت کے ساتھ ہی اب آپ لوگوں نے رخصت ہونا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.